नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 1 फरवरी था 15 फरवरी 2026 के फोर्ट नाइट 15 यौम सफ़ा बैतुल माल की खिदमात पर एक नज़र। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता 15 दिनों के दौरान मजमूई तौर पर 1,87,10,570 रुपये माली खिदमात की अंजाम दही। सफ़ा बैतुल माल और रहबर फाउंडेशन के इश्तिराक से 12,000 रमज़ान राशन पैकेजेस की तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम नादार गरीब मुस्तहिक़ स्कूल और कॉलेज के तलबा की 73,585 रुपये फ़ीस अदा की गई। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 69 यतीम बच्चों की तालीमी फ़ीस और किफ़ालत पर जुमला 6,13,527 रुपये किए गए खर्च। गोलकुंडा में कुतुब शाही स्किल्स डेवलपमेंट हब पर इन 15 दिनों में 14,64,410 रुपये किए गए खर्च। सिटविंस सेंटर पर ट्रेनिंग के लिए 11,800 रुपये किए गए खर्च। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम टॉस SSC ओपन स्कूलिंग के तहत ड्रॉप आउट करने वाले 572 मुस्तहिक़ व नादार तलबा व तालिबात के दाखिले। तालीमी साल 2024-25 में कामयाब हुए 256 तलबा व तालिबात में लॉन्ग मेमोस और सप्लीमेंट्री इम्तहानात में कामयाब हुए 77 तलबा में मार्क्स मेमोस किए गए तकसीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम कायम सफ़ा क्लिनिक आपदा क्लिनिक किशन बाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 840 मरीजों की तशख़ीस और इलाज। सफ़ा बैतुल माल से जारी इमदाद या अदा की गई रकूमात के लिए सर्वे का मजबूत निज़ाम, जिसके तहत इन 15 दिनों में 120 खानदानों का किया गया सर्वे। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम मुतफ़र्रिक़ खिदमात की अंजाम दही के साथ साथ दीगर रिफ़ाई फलाही इदारों के इश्तिराक से मुख्तलिफ शोबजात में खिदमात की अंजाम दही। ख़बरों की तफसील। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम तालीमी इमदाद, तिब्बी इमदाद, मुस्तहिक़ गरीब खानदानों की इमदाद, यतीमों की किफ़ालत और रोज़गार फराहमी वगैरह पर इन 15 दिनों में 1,87,10,570 रुपये खर्च किए जा चुके हैं। सफ़ा बैतुल माल की जानिब से इस साल भी रमज़ान से पहले कई इलाकों में रमज़ान राशन तकसीम किया गया। सफ़ा बैतुल माल गुज़िश्ता 19 सालों से मुस्तहिक़ गरीब खानदानों में रमज़ान राशन तकसीम करता आ रहा है। हर साल की तरह इस साल भी शहर हैदराबाद के 70 से ज़ायद सलम इलाकों में मौजूद हज़ारों मुस्तहिक़ खानदानों में 3,000 रुपये मालियत पर मुश्तमिल राशन पैकेजेस बतारीख 14 फरवरी बरोज़ हफ्ता 2026 हाईटेक गार्डन फंक्शन हॉल वाहिद नगर ओल्ड मलकपेट हैदराबाद में अल्हम्दुलिल्लाह तकसीम किया गया। राशन तकसीम प्रोग्राम में हेड ऑफिस की टीम और दिगर स्टाफ ने शिरकत की। रमजान राशन पैकेज में 20 किलो सोना मसूरी चावल, 2 लीटर तेल, 5 किलो आटा, 1 किलो शक्कर, 2 किलो नमक, 1 किलो मसूर दाल, 1 किलो चना दाल, 500 ग्राम मिर्च पाउडर, 500 ग्राम अचार, 500 ग्राम इमली, 500 ग्राम अदरक लहसुन पेस्ट, 2 किलो खजूर, 1.5 किलो बेसन, 250 ग्राम चाय पत्ती और 100 ग्राम हल्दी पाउडर शामिल है। इस तरह रमजान राशन तकसीम किशन बाग ब्रांच से 400 फूड पैकेज मुस्तहिक़ अफराद को मस्जिद अशरफ करीम में तकसीम किए गए। स्टार फंक्शन हॉल नलगुंडा में रमजान राशन की तकसीम के पहले मरहले में 380 पैकेजेस तकसीम किए गए। मेदक में 500 मुस्तहिक़ अफराद में 10 लाख रुपए मालियती रमजान राशन की तकसीम अमल में लाई गई। महाराष्ट्र के नांदेड़ में माह रमजान की आमद से पहले ही 150 मुस्तहिक़ खानदानों में रमजान राशन तकसीम किया गया। सफ़ा बैतुल माल और रहबर फाउंडेशन के इश्तिराक से फूड पैकेजेस की तकसीम आंध्र प्रदेश बापटला के अंजुमन कम्युनिटी हॉल में 400 मुस्तहिक़ अफराद में तकसीम किए गए। रहबर फाउंडेशन फूड पैकेजेस की तकसीम गुंटूर के इलाके न्यू मरकज नज़दीक आंध्र प्रदेश मुस्लिम कॉलेज शेख गालिब में 400 पैकेजेस मुस्तहिक़ अफराद को दिए गए। कड़पा के अजमत फंक्शन हॉल में 400 रहबर फाउंडेशन फूड पैकेजेस तकसीम किए गए। करनोल न्यू ईदगाह में 500 रहबर फाउंडेशन फूड पैकेजेस की तकसीम अमल में आई। 12,000 रमजान पैकेजेस की तकसीम का सिलसिला जारी है। सफ़ा बैतुल माल के शोबे यतामा के तहत 1 फरवरी था 15 फरवरी के दौरान 64 यतीम बच्चों की कॉलेज और स्कूल की फीस अदायगी में 5,88,027 रुपये खर्च किए गए। 10 गरीब और मुस्तहिक़ तलबा में 93,585 रुपये फीस अदा की गई। ट्रस्टियान सफ़ा बैतुल माल ने अवाम उन्नास से अपील की है कि वो मजीद सैकड़ों यतीमों और बेवाओं की किफ़ालत के लिए आगे आए। एक बेवा का माहाना वजीफा 1,000 रुपये और सालाना वजीफा 12,000 रुपये और एक यतीम बच्चे की माहाना किफ़ालत 2,500 रुपये और सालाना किफ़ालत 30,000 रुपये है। अहल खैर हजरात से बेवाओं और यतीमों की किफ़ालत लेने की अपील की गई है।
علاوہ ازیں دیگر شعبہ جات میں خدمات جاری ہیں۔ صفا سینٹر کشن باغ پر ہمجہتی خدمات مختلف پلیٹ فارم سے انجام دی جا رہی ہیں، مثلاً بیماروں کے لیے بیڈ اور آکسیجن کا انتظام، مائکرو فائنانس کے تحت بلا سودی قرض نظام وغیرہ۔ صفا بیت المال انڈیا کے زیر اہتمام قائم قبا سینٹر میں رواں سال بھی تعلیمی و فنی سرگرمیوں کا سلسلہ کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ ٹیلرنگ سینٹرز میں 28 مہندی ڈیزائننگ کے 30 اسٹوڈنٹس کو سرٹیفکیٹس، اسناد اور نقد رقمی انعامات سے نوازا گیا۔ ٹاس 10ویں جماعت میں کامیاب طالبات کو بھی سرٹیفکیٹس دیے گئے، جبکہ لانگ میموز کے طور پر 30 اسٹوڈنٹس کی خصوصی حوصلہ افزائی کی گئی۔ صفا کلینک سینٹر کشن باغ، آبدہ کلینک سنگارنی کالونی اور صفا آئی کلینک کشن باغ پر ان 15 دنوں میں مجموعی طور پر 820 مریضوں کی تشخیص اور علاج کیا گیا۔ صفا بیت المال کے قائم کردہ قبا سینٹر، جلپلی اشرف کریم سینٹر کشن باغ اور آمنہ سینٹر سید علی چبوترا میں کمپیوٹر کلاسز، مہندی ڈیزائننگ اور ٹیلرنگ سینٹرز کی کلاسز اور ٹریننگ جاری ہے۔ مزید ایک سینٹر بنام صفیہ سینٹر صفا بیت المال ممبر میرا فاؤنڈیشن انڈیا اور صفیہ فاؤنڈیشن کے اشتراک سے جھرا آصف نگر میں قائم ہو چکا ہے۔ اس سینٹر میں بھی مذکورہ بالا نظام کے تحت کام جاری ہے۔ ان تینوں سینٹرز پر دستاویزات کی درستگی نیز نئی دستاویزات کی درخواستیں لی جا رہی ہیں، جس میں ووٹر آئی ڈی، آدھار کارڈ، پین کارڈ، ای شرم کارڈ، آبھا کارڈ اور میرج سرٹیفکیٹ وغیرہ شامل ہیں۔ شعبہ ایریا ڈیولپمنٹ کے تحت تعلیم اور ترقی سے محروم افراد کی کونسلنگ کی جاتی ہے اور ان کی رہبری اور رہنمائی کی جاتی ہے۔ نیز مستحق و نادار افراد کا ادارے کی جانب سے مختلف کورسز و کلاسز میں داخلہ کرایا جاتا ہے۔ صفا بیت المال کی ترغیب، تشویق اور امداد سے ہزاروں طلباء و طالبات نے 10ویں جماعت کی تکمیل کی ہے۔ تعلیمی سال 2025 اور 26 کے لیے 572 طلباء و طالبات کا انٹرمیڈیٹ اور 10ویں جماعت میں داخلہ ہو چکا ہے، جس میں 556 SSC اور 16 انٹرمیڈیٹ کے طلباء شامل ہیں۔ اسی دوران پاس آؤٹ کرنے والے طلباء میں 256 لانگ میمو اور سپلیمنٹری امتحانات میں کامیاب 77 طلباء کو بھی میموز تقسیم کیے گئے۔ شعبہ کیریئر کونسلنگ کے تحت SSC اور انٹرمیڈیٹ کے 8 فروری 2026 کو صفا بیت المال کے ہیڈ آفس میں دوسرے کیریئر کونسلنگ سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ یہ سیشن طلباء کے لیے اپنے کیریئر کے راستے کا انتخاب کرنے اور SSC اور انٹرمیڈیٹ کے بعد اپنی تعلیم کی منصوبہ بندی کرنے کے لیے انتہائی معلوماتی اور فائدہ مند رہا۔ زکوٰۃ سینٹر انڈیا کے قدوس صاحب نے ایجوکیشن مینیجر اور ایریا ڈیولپمنٹ آفیسر کے ساتھ قیمتی رہنمائی اور عملی تجاویز شیئر کی۔ طلباء نے سیشن میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور کیریئر کے مواقع اور تعلیمی راستوں سے متعلق ان کے شکوک و شبہات کو دور کرنے کے لیے سوال و جواب کا سیشن بھی منعقد کیا گیا۔ صفا بیت المال، عثمانیہ ہاسپٹل، دارالشفا چارمینار دواخانہ، ENT ہاسپٹل کوٹی، ان تینوں معروف ہاسپٹلز میں واٹر پلانٹ نصب کر کے بیمار اور تیمارداروں میں سال بھر صاف و شفاف فلٹر پانی پلانے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے یہ ایسے دواخانے ہیں جہاں روزانہ سینکڑوں بیمار رجوع ہوتے ہیں۔ صفا بیت المال کی جانب سے باتنخواہ عملہ متعین ہے جو روزانہ ٹھنڈا اور فلٹر کیا ہوا پانی یہاں کے بیماروں اور تیمارداروں کو پلاتا ہے۔ ان 15 دنوں میں مذکورہ ہاسپٹلز کے بیماروں اور تیمارداروں میں 1,50,000 لیٹر ٹھنڈا فلٹرڈ پانی تقسیم کیا گیا۔ صفا بیت المال کے زیر اہتمام شہر حیدرآباد و اطراف کے رہنے والے عوام و خواص کے لیے مغسلہ وین کا انتظام گزشتہ 5 سال سے زائد عرصے سے جاری ہے، جس کے ذریعے غریبوں کے لیے مفت اور متمول افراد کے لیے معاوضے کے ساتھ مغسلہ وین کی سہولت مہیا کی گئی ہے۔ ان 15 دنوں میں شہر حیدرآباد کے مختلف مقامات پر 17 میتوں کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا گیا، جن میں 14 مقامات پر مغسلہ وین کا استعمال کیا گیا۔ 3 میتوں کو غسل دیا گیا۔ مرد و خواتین کی ٹیم نے غسل اور کفن کی خدمات انجام دی۔ ملک کی مختلف ریاستوں میں موجود صفا بیت المال کی شاخوں کی خدمات پر ایک نظر۔ صفا بیت المال شاخ نلگنڈا کی جانب سے 15 فروری 2026 بروز اتوار بمقام اسٹار فنکشن ہال نلگنڈا میں رمضان راشن کی تقسیم کا پہلا مرحلہ منعقد کیا گیا، جس میں 380 پیکیجز تقسیم کیے گئے۔ صفا بیت المال میدک کی جانب سے 500 مستحق افراد میں 10 لاکھ روپے مالیتی رمضان راشن مائنارٹی فنکشن ہال میں تقسیم کیا گیا۔ 500 مستحق خاندانوں میں بیوائیں، غربا، مستحقین اور ضرورت مند افراد شامل ہیں۔ اس موقع پر مولانا نے رمضان مبارک کی اہمیت بیان کی اور تمام معاونین کا شکریہ ادا کیا، خاص طور پر وہ لوگ جو بیرون ممالک میں رہ کر ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہیں۔ صفا بیت المال ناندیڑ کی جانب سے ماہ رمضان کی آمد سے پہلے 150 مستحق خاندانوں میں رمضان راشن تقسیم کیا گیا۔ چکمنگلور صفا بیت المال کی جانب سے رمضان راشن ٹوکن تقسیم کیا گیا۔ صفا بیت المال شاخ بھینسا کی جانب سے ماہانہ 85 بیواؤں میں جملہ 42,500 روپے محمد فاروقی صدیقی صاحب نے تقسیم کیے۔ ورنگل شاخ صفا بیت المال کی جانب سے ماہانہ راشن تقسیم کیا گیا۔ اورنگ آباد شاخ صفا بیت المال کی جانب سے ماہانہ پینشن تقسیم کیا گیا۔
सफा बैतुल-माल ट्रस्ट शाह करीम नगर की जानिब से बेवा ख़वातीन, माज़ूरीन, गुरबा, यतामा में माहाना वज़ाइफ तक़सीम किए गए। हाफिज मोहम्मद हकीम खान, नायब सदर सफा शाह करीम नगर के बमुवज्जिह सफा बैतुल-माल शाह करीम नगर की जानिब से हर माह शहर के मुख्तलिफ मौलजात की बेवा ख़वातीन, माज़ूरीन, गुरबा, यतामा में पाबंदी से वज़ाइफ तक़सीम किए जा रहे हैं। सफा बैतुल-माल शाह कुटनूर मौलाना मजहर हुसैनी, नायब सदर सफा बैतुल-माल शाह कुटनूर के बमुवज्जिह स्कूल्स कॉलेजेस की लड़कियों के लिए सफा बैतुल-माल शाह कुटनूर की जानिब से सफा मेहंदी डिजाइनिंग कोर्स के पहले ग्रुप का आगाज 4 जनवरी से शुरू किया गया था, जो 8 फरवरी को मुकम्मल हुआ। इस प्रोग्राम में 25 मेंबर्स की गुंजाइश रखी गई थी। सफा मेहंदी डिजाइनिंग कोर्स का इख्तितामी प्रोग्राम 8 फरवरी बरोज़ इतवार सनशाइन स्कूल में मुनक़्क़िद किया गया। सफा बैतुल-माल रायचूर में फरवरी 2026 के तहत माहाना 300 वज़ाइफ और 50 मुस्तहिक़ अफराद में तक़सीम किए गए, जुमला 15,000 रुपये तक़सीम किए गए। सफा बैतुल-माल शाख सागर ने ख़वातीन को हुनरमंद बनाने के मकसद से मुफ्त टेलरिंग कोर्स मुकम्मल करवाया। 15 ख़वातीन ने मुफ्त टेलरिंग कोर्स मुकम्मल किया। इस मौके पर सफा बैतुल-माल के सदर और अरकान ने ख़वातीन की हौसला अफजाई के लिए एक प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया। सफा बैतुल-माल शाख शिमोगा की जानिब से 25 बेवाओं को फीकस 500 रुपये के हिसाब से 12,500 के वज़ाइफ तक़सीम किए गए। नाज़रीन ग्रामी, सफा बैतुल-माल की खिदमात को मज़ीद मुस्तहकम करने हर महीना 100, 200, 500 या 1000 रुपये देकर अपनी सहूलत के मुताबिक इदारे के मेंबर बन जाएं, ताकि आपकी इमदाद को मुस्तहिक़ीन तक पहुँचाया जा सके। सदका बलाओं को टालता है। अपने घरों पर सफ़ा का चैरिटी बॉक्स रख लें। हर रोज़ अपने बच्चों से इसमें सदक़ात की रकम डलवाएं। इसके अलावा अपने घरों में मौजूद बेज़रूरत सामान सफा बैतुल-माल के हवाले करें, जिससे ज़रूरतमंदों की इमदाद की जा सके। ताउन के लिए इस नंबर पर 8142211111 पर राब्ता फरमाएं। सफा बैतुल-माल की खिदमात को तफसील से जानने के लिए वेबसाइट safabaitul-mal.org मुलाहज़ा कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।